पाकिस्तान से बड़ी खबर आ रही है। भारत का एक और दुश्मन खल्लास, पाकिस्तान में मारा गया जैश कमांडर। यानी ये अगर आप सीधे सीधे लफ्जों में ये कहें तो एक और को टपका दिया गया है। ऑपरेशन अज्ञात साथ खत्म नहीं हो रहा। ऑपरेशन सिंदूर तो शायद ऑन होल्ड है, लेकिन ऑपरेशन सिंदूर अभी भी आतंकवादियों को हार्ट अटैक दे रहा है। कब कौन सा बम कहां आकर पड़ जाए। मर गया एक और आतंकवादी। बहुत अच्छी खबर है साहब। पाकिस्तान से बड़ी खबर है, पाकिस्तान में एक और आतंकी मारा गया है। अगर ये मूडी जो है फिर भी रुकता नहीं है ना, रुकता नहीं है। मैं कह रहा हूँ कि बहुत सही किया। मैं कहता हूँ ऐसी इंडिया कार्रवाइयां करता रहे, इनका खात्मा करे। इसने ऑपरेशन सिंदूर के बाद एक रैली में भारत को ना धमकी दी थी, गीदड़ भभकी दी थी। वो आपको पता है कि टपक टपक के टपक रहे हैं, यानी कि कितने ही ज्यादा टपकाए जा चुके हैं। कहीं किसी गली चौराहे कूचे में हर जगह से खबरें ही आती रहती हैं। लेकिन ये कह देना कि अब तुम्हारे घर में घुस के तुम्हारे घर डिमोलिश कर देंगे, कि यहाँ पर जो टेररिस्ट पाए जाते हैं उनको सपोर्ट किया जाता है, और वो टेररिस्ट मैंने या आपने नहीं बनाए हैं, या ये टाइटल हम लोगों ने नहीं दिया है, ये टाइटल यूएन ने दिया है। भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने गुज़िश्ता हफ्ते पॉडकास्ट इंटरव्यू में पाकिस्तान को दहशतगर्दी का जिम्मेदार करार दिया। बहुत जबरदस्त की है वजह। जिधर भी कोई दहशतगर्द नजर आए ना सीधा ठोक डालो भाई। मैं तो खत्म करो भाई, जहरी बात। जय हिंद दोस्तों, भारत का एक और पाकिस्तानी दुश्मन 72 हुरों के पास पहुंच गया है और अब पाकिस्तानी भारत की दहशत में अपना जीवन जी रहे हैं। लेकिन ये जो इन्होंने किया बहुत जबरदस्त की है वजह। जिधर भी कोई दहशतगर्द नजर आए ना सीधा ठोक डालो भाई। मैं तो खत्म करो भाई, जहरी बात है। आम लोग, मासूम लोगों की जो जाने लेना, वो बम लगाने में या और चीज लगा माहिर था। मजे की बात, बम लगाने में बंदा माहिर था भाई। मतलब एक्सपर्ट था बंदा, इंजीनियरिंग करके बैठा हुआ था। ये तो पता नहीं उसने एक पुलवामा का और क्या क्या किया है उसने, और क्या क्या किया होगा। हाँ ना, आगे वाले टाइम पे और क्या कर सकता था। ये सही किया है, इसको ठोक के रख दिया। वही ना, अभी जाहिर सी बात है। मैं तो कहता हूँ कि इसी तरह के जो और भी हैं उनको भी मारें, ताकि भाई ठंडे शांति हो, लोग खुशी से रहे। अब दरअसल हाल ही में यह न्यूज निकल कर आई है कि जैसे मोहम्मद के सीनियर कमांडर मौलाना अब्दुल अजीज इजहर को मार दिया गया है। ये भारत का वह दुश्मन था जो कि पाकिस्तान में खुलेआम भारत विरोधी गतिविधियों को अंजाम देता था, भारत विरोधी रैलियां निकालता था। गज़वा-ए हिंद इसकी कामना थी और यह सपना देख रहा था कि भारत एक दिन टूट जाएगा और भारत के भी यूएसएसआर के जैसे टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे। लेकिन भारतीय सेना की बहादुरी और भारतीय नागरिकों की एकता की वजह से इसका यह सपना कभी भी पूरा नहीं हो पाया और अब आज यह 72 हुरों के पास पहुंच गया है। अज्ञात हमलावरों के द्वारा भारत के दुश्मन अब्दुल अजीज को इतनी दर्दनाक मौत दी गई है और यही वो कारण है कि जिसकी वजह से अब्दुल अजीज की मौत की पुष्टि तो हो चुकी है, लेकिन उसको मारने का कारण और उसको मारने के तरीके के बारे में अभी कोई भी जानकारी सामने निकल कर नहीं आई। आतंक का चेहरा कहे जाने वाले जैश ए मोहम्मद के खूंखार सीनियर कमांडर मौलाना अब्दुल अजीज की इस रहस्यमय तरीके से मौत को देखकर पूरे आतंक वर्ल्ड में हलचल मची हुई है और रिपोर्टर्स की माने तो यह बताया जा रहा है कि बहादुरपुर में इसे संदिग्ध मृत अवस्था में पाया गया है और ये वही जगह है जहां पर जैश ए मोहम्मद का मुख्यालय है। को टपका दिया गया है, एक और को टपका दिया गया है, खबर ये आ रही है। हम इसको इस तरह ले सकते हैं। वो आपको पता है कि टपक टपक के टपक रहे हैं, यानी कि कितने ही ज्यादा टपकाए जा चुके हैं। कहीं किसी गली चौराहे कूचे में हर जगह से खबरें ही आती रहती हैं कि इसको मार दिया, उसको मार दिया। जगह जगह लोगों को टपकाया जाता रहा पहले, और खास तौर पर जो ऐसे जिहाद से जुड़े हुए जिनको मुजाहिदीन कहा जाता था उनको टपकाया गया। जब उनकी हिस्ट्री सामने आती है तो पता ही चलता है कि ये तो कश्मीर में जिहाद के लिए गए हुए थे और ये जो बंदा है ये उधर गया हुआ था और इसने जो है मुंबई अटैक्स में जो है उसमें हिस्सा लिया था। उन सबको 1 से 2 साल के अरसे में आपने देखा कि कई ऐसी खबरें आती रहीं जो कि उनको टपकाया जाता रहा। तो अब ये हुआ है कि एक और को टपका दिया गया है। सिर्फ इन्हीं लोगों को सुन लें, इनकी बात को सुन लें, और इनके साथ साथ सिर्फ यही नहीं बल्कि वहां पर जहां पर ये बात कर रहे थे ये साहब, वहां पे जी सैफुल्ला कसूरी जो है उसने भी तकरीर की, उसकी भी बातें आप सुन चुके होंगे। और इसके अलावा जो हाफिज सईद का बेटा है उसने भी बात की, तलहा जिसका नाम है, जिसको कि ये साहब बहुत अप्रिशिएट कर रहे थे पंजाब असेंबली के स्पीकर साहब, और कह रहे थे कि जी मेरा बड़ा करीबी रिश्ता रहा है। बहुत सारी पिरवाई आ जाती है, जैसे कि हमारे डिफेंस मिनिस्टर साहब ने कहा है कुछ दिन पहले कि जी अगर पूरी दुनिया में से जिस किसी को आपने भेजना है वो पाकिस्तान में आप भेज दीजिए,
اور ایک ٹیررسٹ ہمیں پکڑ کے بتا دیجئے کہ یہ ٹیررسٹ ہے تو ہم مان جائیں گے، ادروائز ہمارا یہی کہنا ہے کہ پاکستان میں نہ تو ٹیررزم ہوتی ہے نہ ہی ہم ٹیررزم کو سپورٹ کرتے ہیں۔ تو بات پھر ساری وہی آ جاتی ہے جو میں نے پہلے کہی تھی کہ پاکستان میں ہم کسی کو ٹیررسٹ مانتے ہی نہیں ہیں۔ تو اگر آپ کسی کو بھی پکڑ کے لا دیں گے، چاہے وہ حافظ سعید ہو، چاہے مسعود اظہر ہو، چاہے XYZ کوئی بھی ہو، ہم اس کو جب مانتے ہی نہیں کہ وہ ٹیررسٹ ہے، ہم اس کو اس کے بجائے اپنے ملک کا کوئی بہت ہی ہیرو بنا کر ہم جب پیش کرتے ہیں اور وہی سمجھتے ہیں، تو پھر ہم اپنا یہ رونا بند کر دیں کہ ہم FATF میں کیوں چلے جاتے ہیں۔ اس لیے کہ عجیب سی بات ہے کہ ہمارے یہاں تو کوئی ٹیررسٹ ہے ہی نہیں، سب کے سب ہمارے ہیرو ہیں۔ یہ اور بات ہے کہ جس طرح کی باتیں وہ کرتے ہیں، جس طرح کی حرکتیں وہ کرتے ہیں اور جس طرح کے اٹیک وہ کرواتے ہیں ڈیفرنٹ کنٹریز میں یا اپنی ہی کنٹری میں، یہ سب کرنے کے باوجود وہ لوگ ہیرو ہی ہیں، وہ کہیں سے بھی ہمیں ٹیررسٹ نہیں لگتے۔ اگر ہمیں لوگ ٹیررسٹ لگا کرتے تو شاید TLP کے لوگ جنہوں نے کہ لوگوں کو زندہ جلایا سوات میں بھی اور کئی دوسرے جگہ پہ پاکستان کے اندر، ہم انہیں بھی ٹیررسٹ نہیں کہتے، ہم یہی کہتے ہیں کہ جی وہ بھی شاید ہیرو ہی ہیں اور وہ بھی شاید ہمارے ریلیجن کی کوئی خدمت کر رہے ہیں کہ اگر کسی نے کچھ غلط کہا ہے یا غلط بات کی ہے، جبکہ وہ جسے ریسنٹلی سوات میں ایک صاحب کو جلا دیا گیا تھا، وہ جی رمضان کے مہینے میں رمضان میں روزے رکھنے کے بجائے اپنی فیملی کو لے کر وہاں گھومنے پھرنے چلے گئے تھے اور اسی بات کے اوپر ان کو زندہ جلا دیا گیا تھا کئی لوگوں کے سامنے۔ یعنی لوگ کھڑے دیکھ رہے تھے اور ویڈیو تو بنا رہے تھے، فوٹوز بھی بنا رہے تھے موبائل سے، لیکن بچانے کی کوشش کوئی نہیں کر رہا تھا۔ یہ بھی ان ویڈیو میں ہم نے صاف دیکھا۔ اور یہی حال مشال خان کے ساتھ ہوا تھا جو کہ KPK یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ تھا، مردان یونیورسٹی کا، اور اس کو بھی جس وقت کے مارا گیا ہے لوگوں کے سامنے، بالکل بیچارے کو یونیورسٹی کے اندر کئی اسٹوڈنٹس کھڑے ہیں، ان کے سامنے جب اس کو جان سے مار دیا گیا تو کسی نے اس کو بچانے کی کوشش نہیں کی، سب لوگ دیکھتے رہے، فوٹو بناتے رہے، ویڈیو بناتے رہے۔ اس کے بعد کچھ لوگوں کو اریسٹ کیا گیا اور پھر ایک ایک کر کے ان تمام لوگوں کو چھوڑ دیا گیا، یہاں تک کہ مشال خان کے ایک ٹیچر جو کہ ضیاء جن کا نام ہے، اور وہ ان کو بچانے کی کوشش تھوڑی بہت جو کر رہے تھے، ان کو بھی پاکستان سے بھاگنا پڑا اپنی جان بچانے کے لیے، اس لیے کہ اگر وہ پاکستان میں ہی رہ گئے ہوتے تو ان کی جان کو بھی خطرہ تھا کہ تمہاری ہمت کیسے ہوئی کہ تم نے مشال خان کو بچانے کی کوشش کی۔ یہ پاکستان ہم نے بنایا ہے، یہ پاکستان 78 ایئرز میں ہم نے بنایا ہے، جس کو ہم جو ہے دنیا دیکھ رہی ہے لیکن ہم ماننے کو تیار نہیں ہے کہ ہم نے یہاں پر کیا غنڈہ گردی اور کیا طریقے کا ہم نے لوگوں کو زندہ جلانا، مار دینا اور ٹیررسٹ اور اس قسم کے لوگ جو کہ دوسروں کا نقصان کرتے ہیں ان کا ساتھ دینا، یہ تمام چیزیں ہم یہاں پر کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی ہمیں کچھ کہے تو ہم کہتے ہیں نہیں جی آپ تو غلط ہیں، یا تو آپ را کے ایجنٹ ہیں یا پھر شاید آپ مسلمان ہی نہیں ہیں۔ مطلب اگر ہم نے اپنے آپ کو مسلمان ثابت کرنا ہے تو ہمیں تمام غلط باتیں جو ہمیں لگتی ہیں ان تمام باتوں کو ہمیں ماننا ہوگا، ورنہ پھر یہی ہوگا کہ یہ سب کچھ ہوتا رہے گا۔ اب آپ یہ دیکھ لیجئے، پنجاب اسمبلی کے اسپیکر صاحب جو ہیں وہ آرام سے مائک پہ کھڑے ہو کے واہ واہ پروڈکشن بنے ہوئے ہیں، کس کے؟ حافظ سعید کے۔ ان کو ذرا سا بھی خیال نہیں آ رہا کہ یہ میں کیا کر رہا ہوں، یہ میں کن لوگوں کا ساتھ دے رہا ہوں، یہ میں کن لوگوں کو سپورٹ دے رہا ہوں۔ ساتھ ساتھ ہیومن رائٹس والے وہ بھی مجھے لگ رہا ہے کہ کانوں میں تیل ڈال کے بیٹھے ہوئے، ان کو کچھ دکھائی نہیں دے رہا کہ حافظ سعید جس کا UN میں بھی جس کو لکھا ہوا ہے کہ جی یہ ٹیررسٹ ہے، اور بھی کئی لوگ جو ہیں پاکستان میں اٹھ کر جس طرح سے وہ دھمکیاں لگا رہے ہیں نہ صرف پاکستان کے اندر بیٹھے لوگوں کو بلکہ ہمارے جو پڑوسی ملک ہیں ان کے لوگوں کو بھی جو دھمکیاں لگائی جا رہی ہیں، کیا وہ ہیومن رائٹس والوں کو یا تو نظر